मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा टॉपिक है सोशल क्लास एंड इट्स कैरेक्टरिस्टिक्स फॉर द सोशियोलॉजी स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 12th. A social class is a category of group of persons having a definite status in a society which permanently determines their relationships to other groups. Yani, the base of social stratification in class, status of every person depends his role in class. क्योंकि लास्ट वीडियो में मैंने आपको स्ट्रेटिफिकेशन के बारे में जानकारी दी थी. सोशल स्ट्रेटिफिकेशन की वजह से ही सोशल क्लासेस बन जाते हैं, क्योंकि जो सोशल क्लासेस होते हैं दे आर प्योरली बेस्ड ऑन इकोनॉमी और उसमें सुपीरियरिटी और इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्सिटीज भी मौजूद होते हैं. गोया कि हर किसी सोसाइटी में किसी न किसी किस्म की इनइक्वालिटी जरूर मौजूद होती है. इस सोशल इनइक्वालिटी की वजह से सोशल क्लासेस वजूद में आते हैं, क्योंकि जब समाज में इकोनॉमिक बेसिस पे सोशल स्ट्रेटिफिकेशन हो तब जाके क्लासेस बन जाते हैं. ये जो सोशल क्लासेस है ये ज्यादातर डेवलपिंग कंट्रीज में पाए जाते हैं ड्यू टू वेस्टर्नाइजेशन, ड्यू टू मॉडर्नाइजेशन, ड्यू टू इंडस्ट्रियलाइजेशन एंड ड्यू टू मॉडर्न एजुकेशन सिस्टम. और इसके अलावा जो हमारी सोसाइटी है इसमें भी सोशल क्लासेस मौजूद है, जैसे कि डॉक्टर्स क्लास है, टीचर्स क्लास है, बिजनेस क्लास है, शॉपकीपर्स क्लास है, जो अपने हिसाब से अपने स्टेटस के एतबार से सोसाइटी में अपना रोल प्ले करते हैं. इसका ये मतलब है कि जो सोसाइटी है उसमें क्लास का, सोशल क्लास का एक खास रुतबा होता है, क्योंकि ऑन द बेसिस ऑफ स्टेटस ऑफ ए पर्सन some people achieve higher status, some achieve lower status in society, then it is known as social class. क्योंकि सोसाइटी में कुछ लोग जो होते हैं उनका स्टेटस बड़ा होता है, कुछ लोगों का रुतबा जो है वो छोटा होता है. इस वजह से जो सोसाइटी में सोशल स्ट्रेटिफिकेशन पैदा हो जाती है और क्लास वजूद में आते हैं. Now, according to Maclear, a class is any position of community marked off from the rest of social status. यहां पे भी सोशल स्टेटस की बात है, यानी सोशल स्टेटस की वजह से सोसाइटी में जो रुतबा है उसकी वजह से सोसाइटी में क्लासेस बन जाते हैं. Now there are certain characteristics of social classes. Point number 1 is feeling of superiority and inferiority. Point number 2 is social mobility. Point number 3 is openness. Fourth one is limited social relations. Number 5 is division of subclasses, और इसमें 3 सब पार्ट्स है, अपर क्लास, मिडिल क्लास और लोअर क्लास. इसके अलावा पॉइंट नंबर 6 है डिफरेंट बेसिस. पॉइंट नंबर 7 इज आइडेंटिफिकेशन ऑफ क्लास एंड लास्ट पॉइंट इज क्लास consciousness. Now let us discuss these points one by one. Point number 1 is feeling of superiority and inferiority. Relations of superior and inferior exists in every society. हर कोई सोसाइटी वहां पे कुछ लोग सुपीरियर होते हैं और कुछ इंफीरियर होते हैं. जैसे कि हायर क्लासेस अपने आप को सुपीरियर समझते हैं जिसमें अमीर लोग आते हैं, और जो लोअर क्लासेस है उनको इंफीरियर समझा जाता है जिसमें पोर क्लास के लोग आते हैं. तो ये सब चीजें सोशल स्ट्रेटिफिकेशन की वजह से समाज में पैदा हो जाते हैं. नाउ अनदर पॉइंट इज सोशल मोबिलिटी. क्लास सिस्टम इज नॉट डेफिनेट फॉर अ पर्सन. जैसे कि लास्ट वीडियो में कास्ट सिस्टम के बारे में हमने पढ़ा था. कास्ट जो है वो इंसान के लिए डेफिनेट होती है, क्योंकि वो जिस कास्ट में इंसान पैदा हो जाता है
وہ عمر بھر کے لیے اس کی ٹیگ بن جاتی ہے، کیونکہ انسان اپنی کاسٹ چینج نہیں کر سکتا، لیکن انسان اپنا سٹیٹس چینج کر سکتا ہے، وہ سوشل موبلٹی کر سکتا ہے، اس ہائرارکی میں، اس سوشل سٹریٹیفیکیشن میں فرام لوور سٹیٹس ٹو ہائر سٹیٹس اپنی موبلٹی کر سکتا ہے۔ ہر کسی انسان کے پاس موقع ہوتا ہے کہ وہ اپنا سٹیٹس بدل سکے۔ یہ سب تب ہی ممکن ہے جب انسان ہارڈ ورک کرے، ایفیشنسی سے کام کرے، اس وجہ سے وہ سوشل موبلٹی کر سکتا ہے۔ فار ایگزامپل، اگر کوئی انسان، کوئی آدمی کسی آفس میں کلرک کا کام کرتا ہے، تو اگر وہ ہارڈ ورک کرے، محنت کرے، تو وہ آئی اے ایس کوالیفائی کر سکتا ہے۔ تو جو آئی اے ایس کوالیفائی کرنے کے بعد جو اس کا سٹیٹس ہے وہ آٹومیٹیکلی چینج ہو جائے گا، وہ رائز ہو جائے گا۔ سٹیٹس ریز ہونے کے بعد اس کی جو سوسائٹی میں اس کی ڈیمانڈز ہے وہ فلفل ہو جائے گی، اور اس کی نیڈز جو ہے وہ بھی فلفل ہو جائے گی، اور اس کا سٹیٹس جو ہے وہ بھی بڑھ جائے گا۔ Now another point is openness. Openness also exists in every class. کیونکہ ہر کسی انسان کے پاس اپرچونٹی ہوتی ہے کہ وہ کوئی بھی آکوپیشن اپنے من کے اعتبار سے چوز کر سکتا ہے، اس پہ کوئی زور زبردستی نہیں ہے، وہ ایجوکیشن بھی اپنے اعتبار سے حاصل کر سکتا ہے۔ اس کی یہ خوبی ہے کہ لوور کلاس کے لوگ سوشل موبلٹی کے ذریعے ہائر کلاسز میں اپنی جگہ بنا لیتے ہیں۔ اپنی ہائر کلاسز میں اپنی جگہ بنانے کے لیے ان کو محنت، ہارڈ ورک، ایفیشنسی کی ضرورت پڑتی ہے، کیونکہ اسٹیٹس آف اے پرسن ڈپینڈس اپان ہز ایبلٹی۔ جتنی ایبلٹی انسان میں موجود ہو، جتنا انسان ہارڈ ورکنگ ہو، اتنی وہ ترقی کر سکتا ہے، اور ترقی کرنے کے ساتھ ساتھ اس کا سٹیٹس بھی اسی اعتبار سے بڑھ جاتا ہے۔ فار ایگزامپل، اگر کوئی انسان، کوئی لڑکا کسی امیر فیملی سے تعلق رکھتا ہو، تو جب تک اس کے پاس پراپرٹی ہے، جب تک اس کے پاس اکانومی ہے، تب تک وہ امیر رہے گا، تب تک اس کا سٹیٹس جو ہے سپیریئر رہے گا۔ جب اس کی پراپرٹی ختم ہو جائے گی، جب اس کا پیسہ ختم ہو جائے گا، تو ظاہر سی بات ہے وہ غریب بن جائے گا، وہ غریب ہو جائے گا، تو جو سوسائٹی میں اس کا سٹیٹس ہے، رتبہ ہے، وہ بھی کم ہو جائے گا۔ Now there is fourth point, limited social relations. Social relations of a person are limited in class system، کیونکہ ہر کوئی انسان اپنے کلاس کے لوگوں کے ساتھ اپنے تعلقات بڑھاتا ہے۔ جیسے لوور کلاس کے لوگوں کے ساتھ اپنے تعلقات بڑھاتے ہیں، اور ہائر کلاس کے لوگ ہائر کلاس کے لوگوں کے ساتھ اپنے تعلقات بڑھاتے ہیں، کیونکہ اس سے انسان کو زندگی گزارنے میں آسانی پیدا ہو جاتی ہے، اور زیادہ پریشانیوں کا سامنا بھی نہیں کرنا پڑتا ہے، کیونکہ جو ایک انسان کی نیڈس ہے، جو اس کی ڈیمانڈس ہے، وہ اپنے کلاس کے ہی لوگوں کے ساتھ فلفل کر سکتا ہے۔ کیونکہ ایک لوور کلاس کا انسان، آدمی ہائر کلاس کے لوگوں کے ساتھ اپنی لائف گزار نہیں سکتا ہے، کیونکہ جو لوور کلاس کے لوگ ہیں ان کی جو اکانومک لیول ہے وہ اپنے اعتبار سے ہوتی ہے، اور جو ہائر کلاس کے لوگ ہیں ان کی جو اکانومی ہے یا انکم ہے وہ اپنے اعتبار سے ہوتی ہے۔ جو لوور کلاس کے لوگ ہیں وہ ہائر کلاس کے لوگوں کے ساتھ اپنی زندگی افورڈ نہیں کر سکتے ہیں۔ Now there is another point, development of sub classes. اس کے 3 سب پارٹس ہیں، اپر کلاس، مڈل کلاس اینڈ لوور کلاس۔ We can divide class system in 3 parts from economic point of view، کیونکہ یہ جو ڈویژن ہے، سب پارٹس ہے، it is based on economy۔ اس میں اپر کلاس، مڈل کلاس اور لوور کلاس ہے۔ بعد میں اگر ہم اپر کلاس کی بات کریں، اس میں بھی سب پارٹس موجود ہے، کچھ زیادہ رویل ہوتے ہیں اور کچھ زیادہ رویل نہیں ہوتے، جیسے کہ کچھ لوگ ملینر ہوتے ہیں، کچھ لوگ بلینر ہوتے ہیں۔ تو اسی طریقے سے اگر ہم مڈل کلاس کی بات کریں، مڈل کلاس میں بھی سب پارٹس ہے، کچھ لوگ اپر مڈل کلاس سے تعلق رکھتے ہیں، کچھ لوگ لوور کلاس سے تعلق رکھتے ہیں۔ ان دا سیم وے لوور کلاس میں کچھ لوگ غریب ہوتے ہیں اور کچھ
बिलो पॉवर्टी लाइन भी होते हैं, जो बहुत ज्यादा गरीब होते हैं। इसका मतलब ये है कि जो सोसाइटी में क्लासेस है ये सिर्फ 3 कैटेगरी के नहीं है, बल्कि इसमें सब कैटेगरीज भी मौजूद है। नाउ देयर इज अनदर पॉइंट, 6th पॉइंट, different bases of social classes. Classes are made on different bases, क्योंकि according to Karl Marx, the main base of class system is economy. क्योंकि वो कार्ल मार्कस जो है वो क्लास सिस्टम को इकोनॉमिक बेसिस से देखता है। He says that there are 2 classes in society. The first one is कैपिटलिस्ट क्लास एंड द सेकंड वन इज लेबर क्लास। वो सिर्फ 2 क्लासेस की बात करता है, कैपिटलिस्ट क्लास और लेबर क्लास। और इसके साथ वो यही कहता है कि जो अपर क्लासेस के लोग होते हैं, जो कैपिटलिस्ट क्लास के लोग होते हैं, वो हमेशा लोअर क्लास के लोगों को एक्सप्लॉइट करते हैं। जो लेबर क्लास है उनको एक्सप्लॉइट करते हैं। अनदर पॉइंट इज आइडेंटिफिकेशन ऑफ क्लास। एक्सटर्नल लुक इज इंपॉर्टेंट इन क्लास सिस्टम, क्योंकि हम सिर्फ एक्सटर्नल आउटलुक की वजह से एक इंसान के क्लास के बारे में या सोशल क्लास के बारे में जान पाते हैं। जैसे कि किसी आदमी के पास बड़ा घर हो, गाड़ी हो, बंगला हो, स्कूटर वगैरह हो, तो हम उसके क्लास का अंदाजा उसके इन चीजों से लगा सकते हैं। इसका ये मतलब है कि इंसान का जो लाइफस्टाइल है, उस लाइफस्टाइल इंसान का उसका क्लास डिटरमाइन करता है। और क्लास सिस्टम का ताल्लुक जो है वो सिर्फ इकोनॉमी से ही मुंसलिक है, क्योंकि जिसके पास गाड़ी हो जाहिर सी बात है उसके पास इकोनॉमी हो, जिसके पास बड़ा घर हो उसके पास अच्छी खासी इकोनॉमी होती है। तो हम उसको उसी एतबार से देखते हैं, हम उसको उसी स्टेटस के एतबार से देखते हैं, जिसकी वजह से सोसाइटी में क्लासेस पैदा हो जाते हैं। अनदर पॉइंट इज सोशल कॉशियसनेस। एवरी मेंबर इज कंप्लीटली कॉशियस अबाउट हिज क्लास स्टेटस, क्योंकि हर किसी इंसान को पता होता है कि मैं किस क्लास से ताल्लुक रखता हूं। मैं हायर क्लास से ताल्लुक रखता हूं, मिडिल क्लास से ताल्लुक रखता हूं या लोअर क्लास से ताल्लुक रखता हूं। दैट इज व्हाई कॉन्शियसनेस इज द मेन फ्यूचर ऑफ क्लास सिस्टम। क्योंकि इसके अलावा जो इंसान का बिहेवियर है, इंसान का वे ऑफ लिविंग है, इंसान का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है या स्टेटस वगैरह है, ये इंसान का क्लास डिटरमाइन करता है। आई थिंक दैट इज ऑल फॉर दिस टॉपिक। थैंक यू वेरी मच।